Assalamu alaikum. My name is Salman Riaz. Today we are going to learn about unit number 7, class 7, Eid al-Adha. Let's start करते हैं इसकी ट्रांसलेशन. Pre-reading question देख लें. How many Eids do the Muslim celebrate in a year? मुसलमान एक साल में कितनी ईदें मनाते हैं? तो इसका आंसर होगा the Muslim celebrate 2 Eids in a year. Do you get ईदी on ईद उल अधा? क्या आपको ईद उल अधा पर मिलती है ईदी? ये तो अब आप बेहतर जानते हैं आपको मिलती है कि नहीं, पर लेकिन आमतौर पर नहीं दी जाती. तो नो, आई डू नॉट गेट ईदी ऑन ईद उल अधा. ज़ैनब एंड सालिया एट होम. ज़ैनब और सालिया घर पर हैं. दे आर हैप्पी, वो खुश हैं. एज द फेस्टिवल ऑफ ईद उल अधा, जैसा कि ईद उल अधा का त्यौहार इस अप्रोचिंग करीब आ रहा है. आफ्टर फ्यू डेज, चंद दिनों के बाद. वो खुश हैं क्योंकि चंद दिनों के बाद ईद उल अधा का त्यौहार आ रहा है. दे आस्क डिफरेंट क्वेश्चन फ्रॉम देयर पेरेंट्स. वो पूछती हैं डिफरेंट क्वेश्चन, मुख्तलिफ सवाल फ्रॉम देयर पेरेंट्स, अपने वालिदैन से. वो अपने वालिदैन से मुख्तलिफ सवाल पूछते हैं. What is ईद उल अधा? ईद उल अधा क्या है? आज ज़ैनब, ज़ैनब ने पूछा. ईद उल अधा इज द फेस्टिवल ऑफ सैक्रिफाइस. ईद उल अधा कुर्बानी का त्यौहार है. इन अ ड्रीम, ख्वाब में. अल्लाह कमांडेड, अल्लाह ने हुक्म दिया. हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को टू सैक्रिफाइस हिज सन, अपने बेटे को कुर्बान करने का. नेम्ड इस्माइल, जिसका नाम इस्माइल है. एक ख्वाब में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपने बेटे जिसका नाम इस्माइल है उनको कुर्बान करें. शैतान ने कोशिश की टू कंफ्यूज, परेशान करने की. हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एंड अटेम्प्टेड और तरगीब दी, हिम उनको. नोट टू गो थ्रू विद द एक्ट, तो वो इस पर अमल ना करें. बट हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ड्रोव हिम अवे, लेकिन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसको भगा दिया. तो इसकी इडियोमैटिक ट्रांसलेशन देखें. शैतान ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को परेशान करने की कोशिश की और तरतीब दी कि वो ये काम अंजाम ना दें, लेकिन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसको भगा दिया. अल्लाह सेंट, अल्लाह ने भेजा. द एंजल जिब्राइल, जिब्राइल फरिश्ते जिब्राइल को. विद रैम, मेंढे के साथ. टू सैक्रिफाइस, कुर्बान करने के लिए. इंस्टेड ऑफ हिज सन, आपके बेटे की बजाय. अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को बेटे की बजाय कुर्बानी के लिए मेंढा देकर भेजा. द कमेमोरेशन, याद मनाने के लिए. ऑफ अधा, अजहा की. विच इज़ एन अरेबिक वर्ड, जो एक अरबी लफ्ज़ है. फॉर सेक्रीफाइस, कुर्बानी के लिए. टेक्स प्लेस, जो पेश की जाती है. ऑन द 10th ऑफ जुलहज, जुलहज की 10 तारीख को. मदर सेड, वालिदा ने जवाब दिया. वालिदा ने जवाब दिया. अजहा की याद, जो कि कुर्बानी के लिए अरबी लफ्ज़ है, 10 जुलहज्जा को वाक़या होता है. हाउ इज़ ईद उल अधा सेलिब्रेटेड? ईद उल अधा कैसे, किस तरह मनाई जाती है, कैसे मनाई जाती है? आज सालिहा, सालिहा ने पूछा. साइड बॉक्स क्वेश्चन देखिए. व्हाट इज ईद उल अधा? तो इसका आंसर होगा ईद उल अधा इज अ फेस्टिवल ऑफ सैक्रिफाइस. आगे देखें. एज हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाज अलाउड टू सैक्रिफाइस अ रैम इंस्टेड ऑफ हिज सन, चूंकि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे की बजाय मेंढा कुर्बान करने की इजाज़त दी गई. वाज अलाउड, ये पैसिव में है, आप इसका करेंगे इजाज़त दी गई. चूंकि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे की बजाय मेंढा कुर्बान करने की इजाज़त दी गई. ईद उल अधा इज़ ट्रेडिशनली, ईद उल अधा रवायती तौर पर सेलिब्रेट मनाई जाती है विद सिम्बॉलिक सेक्रीफाइस, अलामती कुर्बानी के साथ. ऑफ अ लैम, मेमने, मेमना या भेड़. गॉट, बकरी. काउ, गाय. कैमल, ऊंट और अदर एनिमल्स, और दूसरे जानवरों के साथ. ईद उल अधा किसी मेमने, बकरी, गाय, ऊंट या दूसरे जानवरों की अलामती कुर्बानी करके रवायती तौर पर मनाई जाती है. द मीट ऑफ द सैक्रिफिशियल एनिमल्स इज डिवाइडेड. सैक्रिफिशियल, कुर्बान शुदा या कुर्बान किए गए जानवर का गोश्त. इज डिवाइडेड, तकसीम किया जाता है. इनटू 3 पार्ट्स, 3 हिस्सों में. इक्वली, मसावी तौर पर. अमंग फैमिली, खानदान में. फ्रेंड्स, दोस्तों में. एंड द नीडरी, और ज़रूरतमंदों में. कुर्बानी के जानवर का गोश्त खानदान, दोस्तों और ज़रूरतमंदों में मसावी 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है. मुस्लिम परफॉर्म, मुसलमान अदा करते हैं. कम्युनियल, कम्युनियल का मतलब होता है मुश्तरका. नमाज, नमाज ऑफ ईद, ईद की नमाज. इन मस्जिद, मस्जिद के अंदर. और इन एन ओपन इन्वायरमेंट, और खुले माहौल में. द मदर क्लैरिफाइड, वालिदा ने वजाहत की. मुसलमान मस्जिद खुली फ़ज़ा में ईद की इज्तिमाई नमाज अदा करते हैं. माँ ने वजाहत की, वालिदा ने वजाहत की. हाउ इज़ ईद उल अधा डिफरेंट फ्रॉम ईद उल फितर? ईद उल अज़हा ईद उल फितर से किस तरह मुख्तलिफ है? आस्क्ड ज़ैनब, ज़ैनब ने पूछा. देयर आर 2 ईद सेलिब्रेटेड बाय मुस्लिम इन अ ईयर. मुसलमान साल में 2 ईदें मनाते हैं.
occur at the end of Ramadan. Eid al-Fitr occurs at the end of Ramadan. Eid al-Fitr رمضان کے اختتام پر آتی ہے. Ramadan is the month in which Allah revealed the first verse of the Holy Quran. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی پہلی آیت نازل فرمائی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. Eid al-Adha takes place about 2 months after Eid al-Fitr at the end of annual Hajj. عید الاضحیٰ واقع ہوتی ہے تقریباً 2 مہینے بعد عید الفطر سے ایٹ دا اینڈ آف اینول حج، سالانہ حج کے اختتام پر. عید الاضحیٰ عید الفطر کے 2 ماہ بعد سالانہ حج کے اختتام پر واقع ہوتی ہے. دا ڈیٹس آف بوتھ عید اکارڈنگ، دونوں عیدوں کی جو تاریخ ہے وہ مطابق ہوتی ہے دا اسلامک لونر کیلنڈر، اسلامی قمری جدول کے مطابق. دونوں عیدوں کی تاریخیں اسلامی قمری جدول کے مطابق ہوتی ہیں. دیر از سیکریفائس آف اینیملز آن دا ڈے آف عید الاضحیٰ. عید الاضحیٰ کے موقع پر جانوروں کی قربانی ہوتی ہے. دس ڈفرینشیٹ کی فرق کرتا ہے دا ٹو فیسٹیولز، دو تہواروں میں. مدر سیڈ مدر ماں نے کہا. ہاؤ واز حضرت اسماعیل سیوڈ، حضرت اسماعیل کس طرح بچے. اینڈ وٹ لیسن ڈو وی گیٹ فرام دس ایونٹ، اور ہم اس موقع سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے. صالحہ نے پوچھا. This was the miracle of Allah، یہ اللہ کا معجزہ تھا. And it proved، اس سے ثابت ہوا that he was command over all things، کہ وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. The non معروف and the unknown، اور غیر معروف. اور ثابت ہوا کہ اس کا تمام چیزوں معروف اور غیر معروف پر حکم چلتا ہے یا قدرت رکھتا ہے. It is because of this holy incidents in the history of Islam، اسلام کی تاریخ میں اس مقدس واقعے کی وجہ سے that Muslim now celebrate عید الاضحیٰ، کہ مسلمان اب عید الاضحیٰ مناتے ہیں every year، ہر سال to earn، حاصل کرنے کے لیے blessings، اس کی نعمتیں and forgiveness، اور معافی from اللہ سے. اب مسلمان ہر سال اللہ کی نعمتیں اور مغفرت حاصل کرنے کے لیے عید الاضحیٰ مناتے ہیں. The act of sacrificing animals، جانوروں کا قربان کرنا also refreshes تازہ کرتا ہے our faith، ہمارا ایمان ان اللہ پر. یہاں پر ایک پریپوزیشن آپ کو بتانا چاہوں گا کہ فیتھ کے ساتھ جو پریپوزیشن ہے وہ ہمیشہ ان لگتی ہے. اینڈ وی ریکگنائز، اور ہم پہچانتے ہیں دیٹ آل بلیسنگ کم فرام اللہ، کے تمام نعمتیں صرف اللہ کی طرف سے آتی ہیں. الون، صرف اور صرف اللہ کی طرف سے. جانوروں کی قربانی کرنے کا عمل اللہ پر ہمارا اعتقاد، ہمارا ایمان بھی تازہ کرتا ہے، اور ہم تسلیم کرتے ہیں یا ہم مانتے ہیں کہ تمام نعمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی ہیں. A true Muslim، ایک سچا مسلمان is one، وہ ہے who has a firm belief in اللہ، جو اللہ تعالیٰ پر پختہ یقین رکھتا ہے. And tries to follow all his commands sincerely، اور خلوص سے اس کے تمام احکام پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے. And obediently، اور فرما برداری کے ساتھ. said father، والد نے کہا. What is meant by the word miracle کا کیا مطلب ہے. It is an act، یہ ایک عمل ہے that does not follow the laws of nature، یہ ایسا عمل ہے جو قانون قدرت کے تحت نہیں آتا. And it is believed to be caused by Allah، اور یہ یقین کیا جاتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. نیکسٹ دیکھیں. How should we prepare ourselves on the day of Eid، عید کے دن ہمیں خود کو کس طرح تیار کرنا چاہیے. زینب نے پوچھا. The sunnahs habitual practices، سنت کہتے ہیں سنت کو، ٹھیک ہے. اپنے آپ کو کس طرح تیار کرنا چاہیے. the sunnah habitual practices، عادتاً مشقیں of the day the Eid include، جو عید کے دن پر کی جاتی ہیں شامل ہیں ان میں to adorn new clean clothes، نئے کپڑے زیبتن کرنا. adorn زیبتن کرنا، new clean clothes نئے صاف ستھرے کپڑے. performing غسل کرنا. using a مسواک کرنا for cleaning teeth، دانتوں کو صاف کرنے کے لیے. applying scent، خوشبو لگانا. to reach the place of prayer early، نماز پڑھنے والی جگہ پر جلدی پہنچنا. said father، والد نے کہا. مسند احمد یہ احادیث کی کتاب ہے، اس میں جو حدیث نمبر ہے وہ 16840 ہے. Both Zainab and Saleh thanked their parents for providing them with this important information، صالح اور زینب دونوں نے اپنے والدین کا شکریہ ادا کیا for providing مہیا کرنے کے لیے them انہیں with this important، اس اہم انفارمیشن معلومات کے بارے میں about عید الاضحیٰ کے and عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے بارے میں عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے بارے میں معلومات فراہم کرنے کے لیے.
پھر اس کے بعد ہے post reading question, what lesson do you draw from عید الاضحیٰ, کہ آپ عید الاضحیٰ سے کیا جو ہے سبق آپ کو حاصل ہوتا ہے. we draw the lesson of sacrifice from عید الاضحیٰ, ہمیں قربانی کا جو ہے سبق وہ ملتا ہے. That's all today lecture. Okay, اللہ حافظ.